बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 25 अगस्त बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे जज हुमायूं दिलावर जिसने इमरान ख़ान को गलत तरीके से सज़ा दी थी, जिसको गैर कानूनी करार दे दिया था ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से जो ऑब्ज़रवेशन दी गई थी वो इमरान ख़ान को तो अभी रिहाई ना दे सकी, लेकिन हुमायूं दिलावर को ओहदे से हाथ ज़रूर धोना पड़ा और बतौर एडिशनल सेशन जज उनको ओहदे से हटा दिया गया है। अहम तफसीलात हैं, इसके पीछे वजूहात क्या हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और इमरान ख़ान की सज़ा आज इखलाकी कानूनी तौर पर ख़त्म हो चुकी है। जब एक जज को इस वजह से ओहदे से हटा दिया जाए कि उसने गलत तरीके से सज़ा दी है, तो जो एक्शन होता है वो आज ख़ुद यही समझा जाता है कि वो गैर कानूनी था, वो नाजायज़ था, वो गलत था। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ तीन अहम मामलात। एक तो साइफ़र मुकदमे में समाअत हुई शाह महमूद कुरैशी की दरख्वास्त पर, उनके जिस्मानी रिमांड की दरख्वास्त पर, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। निगरान वज़ीर आला सिंध को ओहदे से हटाने की दरख्वास्त पर भी समाअत हुई थी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान ख़ान के ख़ास जो साथी हैं उनको आज ज़मानत पर रिहाई मिली है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि हसन न्याज़ी उनकी दरख्वास्त पर समाअत हुई आज लाहौर हाई कोर्ट में। और अदालत ने मज़ीद दलाइल आज तलब किए हुए थे। चौधरी इश्तियाक खान एडवोकेट जो कि वकील हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं हसन न्याज़ी, चूँकि वो वकील भी हैं, तो उनकी तरफ से लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर पेश हुए थे बतौर सदर बार एसोसिएशन। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता समाअत पर अदालत ने दरख्वास्त गुजार की बेटे हसन न्याज़ी से मुलाकात कराने की हदायत की। अदालत ने एडिशनल एडवोकेट जनरल ग़ुलाम सरवर नहंग से इस्तफसार किया कि क्या बना मुलाकात के हवाले से। तो एडिशनल एडवोकेट जनरल ने अदालत में कहा कि सुप्रीम कोर्ट के रूबरू इसी नौइयत के केसेस ज़ेर समाअत हैं, बेहतर हल यही है कि ये सुप्रीम कोर्ट में जाएँ। इश्तियाक खान एडवोकेट ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट में अटॉर्नी जनरल की यकीन दहानी की खिलाफ वर्जी की गई। सुप्रीम कोर्ट में यकीन दहानी के बावजूद मुलाकात भी नहीं करवाई गई। जस्टिस सुल्तान तरवीर ने इस्तफसार किया कि वह यकीन दहानी सिर्फ 102 अफराद से मुतल्लिक थी। इश्तियाक खान एडवोकेट ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर इन तमाम अफराद के लिए है जो आर्मी की कस्टडी में हों। अदालत आलिया आर्मी कस्टडी में अफराद से मुलाकात के लिए हुक्म जारी करने का इख्तियार रखती है। अदालत उज़्मा को बताया गया कि कोई साफ़ी और वकील आर्मी कस्टडी में नहीं है। इमरान रियाज़ ख़ान आर्मी कस्टडी में है, ये इंकशाफ किया है। चूँकि हमारे यहाँ तो अब तक जो ख़बर है और लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के पास जो केस था उसमें भी यही था कि वो गायब हैं और अगवा का मुकदमा दर्ज किया हुआ है। लेकिन लाहौर बार एसोसिएशन के सदर कहते हैं कि इमरान रियाज़ ख़ान आर्मी की कस्टडी में है, हसन न्याज़ी और दीगर आर्मी की कस्टडी में मौजूद हैं। आर्मी एक्ट में दिए गए जो हकूक़ हैं वो नहीं छीने जा सकते। भारतीय जासूस कुलभूषण यादव के अहल खाना से मुलाकात कराई गई, एक सहाफ़ी और एक वकील से मुलाकात क्यों नहीं कराई जा सकती। अदालत ने कहा कि एडिशनल एडवोकेट जनरल ग़ुलाम सरवर नहंग साहब आप क्या कहते हैं। एडिशनल एडवोकेट जनरल ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट में आर्मी एक्ट के तहत ट्रायल का मामला ज़ेर समाअत है। सुप्रीम कोर्ट में मुलाकात का मामला सामने आया, सुप्रीम कोर्ट ने अभी तक इस केस में कोई फ़ैसला नहीं दिया। अदालत ने इस्तफसार किया कि क्या कोई सूरत है कि आर्मी कस्टडी में मुलाकात करवाई जा सकती हो। एडिशनल एडवोकेट जनरल ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट में अटॉर्नी जनरल ने अंडरटेकिंग से ज़्यादा सहूलियात देने का हुक्म अंडरटेकिंग दी हुई है। अदालत का फ़ैसला नहीं आया, सुप्रीम कोर्ट तो अंडरटेकिंग से ज़्यादा सहूलियात दे सकती है। किसी कानून में आर्मी कस्टडी में अफराद से मुलाकात की गुंजाइश नहीं है। अदालत आलिया की तरफ से कोई भी मज़ीद पेचीदगी अदालत आलिया का हुक्म कोई भी मज़ीद पेचीदगी पैदा करेगा। अदालत ने इस्तफसार किया कि अटॉर्नी जनरल मुलाकात करा सकते हैं, तो एडिशनल एडवोकेट जनरल ने कहा कि जी अटॉर्नी जनरल मुलाकात करवा सकते हैं। तो अदालत ने कहा कि अटॉर्नी जनरल जो सुप्रीम कोर्ट में अंडरटेकिंग दें उनसे नाराफ़ हो सकता है। तो एडिशनल प्रोसिक्यूटर जनरल ने कहा कि अंडरटेकिंग में मुलाकात के लिए SOPs बनाए गए, लेकिन पता नहीं अभी SOPs हैं या बने भी हैं या नहीं। वकील दरख्वास्त गुजार ने कहा कि सर हुकूमती रिपोर्ट में हसन न्याज़ी की गिरफ्तारी राहदारी रिमांड अदालत में पेश करने का नहीं बताया गया। हसन न्याज़ी को आर्मी के हवाले करने के लिए कानून से इनहराफ किया गया। अदालत ने कहा आपको भी सुनेंगे, आप मज़ीद तैयारी करें। और मज़ीद तैयारी का वक्त देते हुए अदालत ने केस की समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी। अब इतना केस बचा है कि एक बाप अपने बेटे से मुलाकात कर सकता है या नहीं कर सकता। जबकि दूसरी जानिब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा थे
سجاد علی، اور یہ عمران خان کے قریبی ساتھی ہیں، پولیٹیکل سیکرٹری تھے عمران خان کے. ان کو جس دن عمران خان کو گرفتار کیا گیا تھا اسی دن زمان پارک سے گرفتار کیا گیا تھا سجاد علی خان. ان کی بایابی کی درخواست پر سماعت ہوئی. عدالت میں SSP ڈاکٹر انوش اور سمیت دیگر افسران عدالت میں پیش ہوئے. آج پولیس نے سجاد علی، اب ان کے بارے میں یہ تھا کہ پولیس کسٹڈی سے یہ فرار ہو گئے. یہ 4 لوگوں کو گرفتار کیا تھا اور عدالت نے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل میں بھیجا. 3 لوگ جیل پہنچ گئے، 1 فرار ہو گیا پولیس کسٹڈی سے. اس کے خلاف FIR درج ہوگی پولیس کسٹڈی سے فرار ہونے کی. اور ساتھ جو ان کے اہل خانہ تھے انہوں نے درخواست دائر کر دی لاہور ہائی کورٹ میں جی کہ وہ تو غائب کر دیا گیا ہے. تو بایابی کی درخواست پر پولیس ان کو پکڑ کے آج لے آئی. تو پولیس نے کہا جی کہ ہم یہ فرار ہو گیا تھا لیکن ہم نے ناکہ لگایا ہوا تھا، تو کل ملزم کو ہم نے گرفتار کیا ہے زمان پارک ناکے سے اور آج عدالت میں پیش کر دیا ہے. پولیس کا کہنا تھا کہ ملزم کو زمان پارک ناکے پر گزشتہ روز گرفتار کیا گیا. جسٹس محمد وحید خان نے کہا کہ عدالت کے علم میں آنے کے بعد آپ نے گرفتاری ڈال دی، آپ ایسی غیر قانونی چیزیں کیوں کرتے ہیں؟ عدالت نے ملزم سے استفسار کیا کہ کیا آپ پولیس کی حراست سے فرار ہوئے تھے؟ تو اس پر ملزم نے کہا کہ جی میں پولیس حراست سے فرار ہوا تھا. تو ملزم کے وکیل اشتیاق خان نے بات کرنے کی اجازت طلب کی، جس پر عدالت نے کہا کہ آپ نے اب کیا عرض کرنا ہے، جا کے ریمانڈ میں پیش ہوں اور ریمانڈ کو کنٹیسٹ کریں. وہاں پر ان کو پیش کیا گیا کینٹ کچہری میں. کینٹ کچہری میں عدالت نے ان کی ضمانت منظور کر لی اور ان کو رہا کرنے کا حکم دے دیا. جبکہ سائفر کیس میں جو اہم ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے، سائفر کیس میں شاہ محمود قریشی کو پیش کیا گیا تھا اور ان کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ ختم ہوا تھا تو خصوصی عدالت میں ان کو پیش کیا گیا. شاہ محمود قریشی کے جو وکیل تھے شعیب شاہین وہ عدالت میں پیش ہوئے، جبکہ اسپیشل پروسیکیوٹر شاہ خاور بھی عدالت میں موجود تھے. آفیشل سیکریٹ ایکٹ خصوصی عدالت کے جج ابو الحسنات نے سماعت کی اور وہاں پر مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی تھی FIA کی جانب سے، جس پر عدالت نے فیصلہ محفوظ کیا. کچھ ہی دیر کے بعد فیصلہ سناتے ہوئے 3 دن مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا منظور کرتے ہوئے ان کو FIA کے حوالے کر دیا. اس طریقے سے شاہ محمود قریشی وہ 7 دن تک جسمانی ریمانڈ پر رہیں گے. 4 دن پہلے ہو چکے ہیں اور 3 دن مزید جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے. جبکہ نگران وزیر اعلیٰ سندھ کو ہٹانے کی درخواست آج خارج ہوئی ہے سندھ ہائی کورٹ سے. اس میں یہ موقف اپنایا گیا تھا کہ سندھ ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی. درخواست گزار ابراہیم ابڑو ایڈوکیٹ نے درخواست میں موقف اپنایا عدالت کے سامنے کہ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر 4 اپریل 2022 کو سپریم کورٹ آف پاکستان سے ریٹائرڈ ہوئے. آئین کے آرٹیکل 207 کے تحت جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر نگران وزیر اعلیٰ نہیں بن سکتے. دوران سماعت چیف جسٹس احمد علی شیخ سندھ ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے ریمارکس دیے کہ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر سپریم کورٹ کے جج ریٹائرڈ ہوئے ہیں، احترام سے بات کریں، بتایا جائے کس قانون کی خلاف ورزی ہوئی ہے. درخواست گزار نے کہا کہ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر 2 سال تک کسی منافع بخش عہدے پر تعینات نہیں ہو سکتے. مقبول باقر ریٹائرمنٹ کے 2 سال مکمل کیے بغیر نگران وزیر اعلیٰ نہیں بن سکتے. درخواست گزار نے کہا کہ مقبول باقر کی بطور نگران وزیر اعلیٰ سندھ جو تعیناتی ہے وہ آرٹیکل 207 کی خلاف ورزی ہے. مقبول باقر کو بطور نگران وزیر اعلیٰ کام سے روکا جائے. 2 رکنی بینچ تھا جو ہماری معزز سندھ ہائی کورٹ ہے، انہوں نے بغیر کوئی بات سنے اس درخواست کو مسترد کر دیا. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو 1 مہینے تک جس طریقے سے فیئر ٹرائل کا موقع نہ دیا گیا اور ان کی فیس بک پوسٹوں کا معاملہ پہلے تھا اور اس پر بھی تحقیق ہو رہی تھی. اب یہ بھی نہیں پتہ کہ FIA نے کیا پتہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو بتا دیا ہو کہ جی پوسٹیں تو اس کی درست ہیں. پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 رکنی بینچ نے آبزرو کیا کہ جج نے غلط طریقے سے سزا دی. 2 ججز نے، ایک جج ہیں مظاہر نقوی صاحب، انہوں نے کہا کہ یہ ہمایوں دلاور نے جو جس طریقے سے عدالت چلائی ہے، کیا پاکستان میں کوئی اور بھی کیس ایسا چلایا جاتا ہے؟ اور جج مندوخیل صاحب نے کہا کہ یہ عدالت کو اتنی جلدی کیا تھی. اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس دن بھی تسلیم کیا تھا، آج بھی مانا کہ غلطی ہوئی ہے. اب وہ جو غلطی ہوئی تھی اور فیس بک پوسٹوں پر ایک الگ سے انکوائری ہو رہی تھی، ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے دی آنریبل چیف جسٹس آف پاکستان دی آنریبل چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ ہیز پلیز ٹو میڈ فالوئنگ ٹرانسفر پوسٹنگ آف ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ورکنگ ان دا اسلام آباد ہائی کورٹ. مسٹر ہمایوں دلاور ایڈیشنل سیشن جج تھے، ان کو اب OSD بنا دیا گیا ہے. OSD بنانا مطلب اب اس کو وہ گھر بیٹھ کے تنخواہ ملے گی. اور ابھی میں نے دیکھا کوئی صحافی کہہ رہے تھے کہ استعمال کر کے پھینک دیا گیا ہے، تو میں تو ایسی بات نہیں کرتا. اب یہ صحافی ہیں وہ کر سکتے ہیں، ہم ایسی بات بطور قانون کے طالب علم ایسی باتیں ہم نہیں کرتے. بہرحال
उनको बतौर एडिशनल सेशन जज के ओहदे से हटा दिया गया है। क्यों हटाया गया है कि इमरान खान को गलत सज़ा दे दी गई। मैं हैरान होता हूँ। और हम लोगों ने कानून की किताबें, ये अब आपके आसपास जो मेरे आसपास आपको किताबें नज़र आ रही हैं, ये अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कोई 8-8 10 दफ़ा पढ़ चुका हूँगा। मैं हैरान होता हूँ कि इतनी हमारे मुल्क की बदकिस्मती है और ऐसी लाकानूनियत है कि जो जज उसको ओहदे से हटाया जा रहा है, चूँकि सुप्रीम कोर्ट भी कह चुकी है कि उसने गलत सज़ा दी, गैर कानूनी सज़ा दी, गलत ट्रायल चलाया, इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी कह रही है कि उसने गलत किया, उसके बावजूद जो उसने गलत एक्ट किया वो अभी तक बरकरार है। एक बंदा जिसको नाजायज़ सज़ा दी गई वो 3 हफ्तों से जेल की चक्की में है और उसको वहाँ बुनियादी सहूलियात भी नहीं दी जा रही, उसके बाहर कैमरे लगाए हुए हैं। और उनकी वाइफ ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दरख्वास्त दायर की है कि उनकी ज़िंदगी को संगीन ख़तरात लाहक हैं, वो वहीं बरकरार है। उसके लिए आज इसी चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट मोज़ेज़ ने 3 दिन के लिए इस केस की समाअत को मुलतवी कर दिया और जज हुमायूं दिलावर को गलत सज़ा देने पर ओहदे से हटा दिया गया। हमारा निज़ाम देखें क्या, पहले तो मैं कह रहा था, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कह दिया, पाकिस्तान का हर समझदार कानूनदान कह रहा था कि इमरान खान को जो सज़ा दी गई वो बरकरार नहीं रह सकती, वो सज़ा नाजायज़ है, वो गलत है, वो बरकरार नहीं रह सकती। लेकिन मुझे बताएं कि आज जब जज को हटा दिया गया और इस वजह से हटाया गया है तो क्या कोई जवाज़ बाकी बचता है इमरान खान का 1 घंटा भी जेल में रहना? और क्या इस बुनियाद पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को ऑर्डर नहीं करना चाहिए कि इमरान खान को बाइज़्ज़त तरीके से इस्लामाबाद हाई कोर्ट लाया जाए और वहाँ बाकायदा तौर पर हमारा अदालती निज़ाम उनसे माजरत करे कि आपको गलत सज़ा हुई थी और आपने गलत सज़ा की वजह से, और उनकी तमाम हिफाजती ज़मानतें बहाल की जाएँ और किसी और मुकदमे में उनको गिरफ़्तार ना किया जाए। ये अब ज़िम्मेदारी बनती है, सिर्फ गलती नहीं, अब गलती फिर अदालती निज़ाम को सुधारनी भी पड़ेगी, क्योंकि ये इतना बड़ा धब्बा लग गया है। और आज जो ये नोटिफिकेशन है कि हुमायूं दिलावर को ओहदे से हटा दिया गया है, इसने मोहर सब्त कर दी है कि इमरान खान को इन्होंने हटाने के लिए या जेल भिजवाने के लिए इस हद तक रास्ते से हट के इन्होंने काम किया कि आज अपने जज को हटाना पड़ गया। अंदाज़ा लगा लें, ये हमारे मुल्क का निज़ाम है। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।